अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों, आप सबको हमारे यूट्यूब चैनल कंजुल ईमान स्कूल टीवी में खुश आमदीद। बच्चों, सबसे पहले आप अपनी उर्दू की किताब निकाल लें और सबक नंबर 7 यौम दफ़ा निकाल लें। इस सबक में हम यौम दफ़ा का मफ़हूम पढ़ेंगे और पस मंज़र के बारे में जानेंगे और यौम दफ़ा की अहमियत से आगाह होंगे। और हम एक पुरअमन कौम है, लेकिन दुश्मन की जारियत पर हम अपने दफ़ा करना भी जानते हैं। बच्चों, सबसे पहले मैं आपको कुछ अल्फाज माना बताऊंगा, उसे आप अपनी स्कूल की कापी पे नोट कर लें। जर्री, बहादुर। जर्री का माना क्या होता है? बहादुर। जुनून, जुनून का माना होता है पागलपन या दीवानगी। जोक दर जोक, जोक दर जोक का माना होता है गिरोह दर गिरोह। उमंग, उमंग का माना होता है जोश। छक्के छुड़ाना, छक्के छुड़ाना का माना होता है बदहवास करना। सरमस्ती, सरमस्ती का माना होता है बेखुदी। बच्चों, अब हम जानेंगे कि मुसन्नफ़ इस सबक में क्या कहना चाहते हैं। मुसन्नफ़ फरमाते हैं कि हर साल यौम दफ़ा 6 सितंबर को मनाया जाता है। सितंबर 1965 को भारत ने पाकिस्तान पर अचानक हमला कर दिया था। हमारी फ़ौज ने भारतीय हमला आवरों के छक्के छुड़ा दिए थे। ये जंग 17 रोज़ जारी रही। आखिर हिंदुस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा में जंग बंदी की दरख्वास्त की। यौम दफ़ा की तक़रीब हर साल लाहौर के फोर्ट्रेस स्टेडियम में मुनक्कद की जाती है। हम साल हमारी जमात को तक़रीब देखने के लिए बुलाया गया। तकरीब वक्त मुकर्रर पर शुरू हुई। तिलावत कुरान पाक और नात ख़वानी के बाद कौमी तराना पढ़ाया गया। फिर मार्च पास्ट हुआ। बाद में फ़ौजी टैंक मैदान में आए। हवाई फायरिंग का मुजाहरा हुआ। चलती हुई जीपों से अपना मोर्चा संभालना बड़ा हैरत अंगेज़ मंजर था। हाज़रीन ने दिल खोल कर दाद दी। हवाई जहाज़ से पैराशूट के ज़रिए छलांग लगाने का मुजाहरा बहुत दिलचस्प था। फ़ौजी जवानों ने अपनी जिस्मानी ताकत के मुख्तलिफ मुजाहरे किए। एक फ़ौजी ने 4 मोटरसाइकिलों सवारों को रस्ते की मदद से रोका। एक फ़ौजी जवान ने चलती हुई जीप को दोनों हाथों से रोक कर दिखाया। एक नौजवान ने 2 जीपों को इस तरह रोक कर दिखाया कि दोनों के मुंह मुखालिफ सिमत में थे। आखिर में फ़ौजी असले की नुमाइश की गई। पाकिस्तान ने अल्लाह के फजल से बाबर, गौरी, गजनवी और बदर मज़ाइल बना रखे हैं। दुश्मन हमारी तरफ मैली नज़र से नहीं देख सकता। अब हम चलते हैं मशक की तरफ। सवाल नंबर 1, मुख्तसर जवाब दें। अलिफ, यौम दफ़ा क्यों मनाया जाता है? सितंबर 1965 में पाक भारत जंग में पाकिस्तानी फ़ौज ने दुश्मन के चक्के छुड़ा दिए थे। बहादुर अफवाज के इस कारनामे की याद ताज़ा करने के लिए यौम दफ़ा मनाया जाता है। बे, लाहौर में यौम दफ़ा की तकरीब कहाँ मुनक्कद की होती है? जवाब, लाहौर में यौम दफ़ा की तकरीब फोर्ट्रेस स्टेडियम में मुनक्कद की जाती है। जिम, फ़ज़ा किस चीज़ से गूंज रही थी? जवाब, फ़ज़ा लाउड स्पीकर पर नशर होने वाले तरानों से गूंज रही थी। दाल, तकरीब का बाकायदा आगाज़ कैसे हुआ? जवाब, तकरीब का बाकायदा आगाज़ तिलावत कुरान पाक से हुआ है। तिलावत और नात के बाद क्या पढ़ा गया? जवाब, तिलावत और नात के बाद कौमी तराना पढ़ा गया। वाओ, नाजरीन ने फ़ौजी जवानों को किस तरह दादे तहसीन दी? जवाब, नाजरीन ने पुरजोश तालियां बजाकर फ़ौजी जवानों को दादे तहसीन दी। अब हम चलते हैं सवाल नंबर 2 की तरफ। दर्जा ज़ेर मुहावरात को इस तरह जुमलों में इस्तेमाल करें कि उनका मफ़हूम वाज़े हो जाए। छक्के छुड़ा देना, हमारी फ़ौज ने दुश्मन के छक्के छुड़ा दिए। जुनून सर्द पड़ना, भारत का जुनून, जंगी जुनून जल्द ही सर्द पड़ गया। जोक दर जोक, मेले में लोग जोक दर जोक आए। सिक्का बटना,
1965 کی جنگ میں ہماری فوج نے اپنی برتری کا سکہ بٹھا دیا۔ میلی آنکھ سے دیکھنا، دشمن ہماری سرحدوں کی طرف میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا۔ نیست و نابود کرنا، جنگ میں کہیں بستیاں نیست و نابود ہو جاتی ہیں۔ اب ہم چلتے ہیں سوال نمبر 3 کی طرف۔ اعراب کی مدد سے درجہ ذیل کا تلفظ واضح کریں۔ بچوں آپ اس میں کسی بڑے کی مدد لے سکتے ہیں اور ان پہ اعراب لگائیں زیر زبر پیش۔ اب ہم چلتے ہیں سوال نمبر 4 کی طرف۔ درجہ ذیل کے معنی لغت سے تلاش کر کے لکھیں۔ سرمستی، سرمستی کا معنی ہوتا ہے بے خودی۔ سحر انگیز، سحر انگیز کا معنی ہوتا ہے جادو کا اثر پیدا کرنے والا۔ جری، جری کا مطلب ہوتا ہے جری کا معنی ہوتا ہے بہادر۔ داد دینا، داد دینے کا معنی ہوتا ہے حوصلہ افزائی کرنا۔ سکہ بٹھانا، سکہ بٹھانا کا معنی ہوتا ہے رعب قائم کرنا۔ امسال کا معنی ہوتا ہے اس سال۔ اب ہم چلتے ہیں سوال نمبر 5 کی طرف۔ سبق یوم دفاع کو پیش نظر رکھتے ہوئے درست جواب کی نشاندہی ٹک سے کریں۔ ہر سال یوم دفاع کب منایا جاتا ہے؟ اس کا جواب ہے 6 ستمبر کو۔ ب 1965 کی جنگ بھارت جنگ کتنے روز جاری رہی؟ اس کا جواب ہے 17 روز۔ فوجی جوانوں نے کتنی دیر میں تسمے والے جوتے پہن کر رائفلیں اٹھا لی؟ اس کا جواب ہے 3 سیکنڈ۔ بھارت نے پاکستان پر کب حملہ کیا؟ 1965 میں، 1965 میں۔ اب ہم چلتے ہیں سوال نمبر 6 کی طرف۔ درجہ ذیل الفاظ کے متضاد لکھیں۔ متحد، منتشر، آغاز، انجام۔ دھکیلنا، دھکیلنے کا کیا ہوگا؟ کھینچنا۔ باقاعدہ، بے قاعدہ، باقاعدہ کا کیا ہوگا؟ بے قاعدہ۔ جری کا بزدل۔ سوال نمبر 7، سبق یوم دفاع کا خلاصہ اپنے الفاظ میں لکھیں۔ بچوں جیسے کہ میں پہلے آپ کو بتا چکا ہوں شروع میں، آپ اس سبق کا خلاصہ اپنے اسکول کی کاپیوں میں لکھیں۔ اب ہم چلتے ہیں سوال نمبر 8 کی طرف۔ پاکستان کو جو جنگی نغمے آپ کو یاد ہیں ان کی فہرست بنائیں۔ بچوں آپ اسکول کی کاپی پہ ایک ایسے جنگی نغموں کی ایک فہرست بنائیں جو آپ کو یاد ہیں زبانی۔ سوال نمبر 9، اپنا پسندیدہ نغمہ کاپی پر خشک خط لکھیں۔ بچوں اگر آپ کو کوئی ایسا نغمہ آتا ہے تو وہ آپ ضرور اپنے اسکول کی کاپی پہ تحریر کریں۔ سوال نمبر 10، کالم الف میں دیے گئے الفاظ کو کالم ب کے متعلقہ الفاظ سے ملائیں۔ یوم دفاع، یوم دفاع کا کیا ہے؟ 6 ستمبر۔ بہادر، بہادر کو کہیں گے جری۔ تماشائی، دیکھنے والے۔ یوم دفاع، یوم دفاع کو ہم ملائیں گے 6 ستمبر سے، بہادر کو جری سے، تماشائی کو دیکھنے والے سے۔ نعت کو ملائیں گے سرور کائنات سے، حیرت انگیز کو ملائیں گے ہم سحر انگیز۔ اس میں ضمیر کی تذکیر و تانیث، اس میں ضمیر وہ لفظ، وہ الفاظ جو اسم کی جگہ پر استعمال کیے جاتے ہیں اس میں ضمیر کہلاتے ہیں۔ اس میں ضمیر کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ بار بار اسما نہیں دہرانے پڑتے۔ جیسے قائد اعظم 1876 کو کراچی میں پیدا ہوئے۔ قائد اعظم نے اپنی ابتدائی تعلیم کراچی سے حاصل کی۔ قائد اعظم مسلمان کے سچے رہنما تھے۔ قائد اعظم کی کوششوں سے پاکستان بنا۔ ان جملوں میں بار بار قائد اعظم کا نام آیا ہے جو تحریر کو بوجھل بنا رہا ہے۔ اس میں ضمیر کے استعمال سے تحریر میں خوبی پیدا ہو جاتی ہے۔ دیکھیں، قائد اعظم 1876 کو کراچی میں پیدا ہوئے۔ انہوں نے اپنی ابتدائی تعلیم کراچی سے حاصل کی۔ وہ مسلمانوں کے سچے رہنما تھے۔ ان کی کوششوں سے پاکستان بنا۔ ان جملوں میں انہوں، وہ اور ان کی ضمیریں استعمال ہوئی ہیں۔ یہ سب قائد اعظم کی جگہ پر آئی ہیں۔ اردو ضمائر میں تذکیر و تانیث کا کوئی فرق نہیں ہوتا۔ بچوں امید ہے آپ کو سب کو سمجھ آئی ہوگی آج کا لیکچر۔ اس ویڈیو کو 2 سے 3 بار ضرور دیکھیں۔ آج کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔